Assalamu alaikum, my dear students. I hope all of you are doing well. Welcome to lecture number 6 of class 12 Computer Science FBIAC lecture series. आज हम अपने चैप्टर नंबर 1 कंप्यूटर सिस्टम का टॉपिक 1.1.6 जो कि टाइप ऑफ डिसेबिलिटी एंड एक्सेसिबिलिटी सोल्यूशन है डिस्कस करेंगे. बेसिकली आज के लेक्चर के अंदर हम ये अंडरस्टैंड करेंगे कि किस तरीके से हम डिफरेंट टाइप ऑफ एक्सेसिबिलिटी इश्यूज़ को आइडेंटिफाई करके एंड देन उनका सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि जितना हम बेहतर अंडरस्टैंड करेंगे उतना हम बेहतर सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं. तो आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि विजुअल इम्पेयरमेंट, हियरिंग इम्पेयरमेंट और मोटर इम्पेयरमेंट इश्यूज़ हैं क्या और किस तरीके से हम उनका एक बेहतर सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं ताकि हम एक्सेसिबिलिटी के फीचर को अचीव कर सकें और अपने सिस्टम और सॉफ्टवेयर को बेहतर बना सकें. सो लेट्स स्टार्ट द लेक्चर. जैसे कि हमने पहले बात की थी कि एक्चुअली हम टेक्नोलॉजी को हर एक पर्सन के लिए बेनिफिशियल बनाना चाहते हैं और पूरी सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल बनाना चाहते हैं, और अगर हम ये टारगेट अचीव करना चाहते हैं तो वी हैव टू वर्क ऑन द फीचर ऑफ एक्सेसिबिलिटी, जिसके अंदर हम अपने डिसेबल पर्सन पे फोकस करते हैं और उनके लिए भी टेक्नोलॉजी को यूज़फुल बनाते हैं. राइट. तो हमने बात की थी कि हम डिफरेंट तरह की डिसेबल जो पर्सन हैं उनके लिए डिफरेंट तरह के फीचर्स प्रोवाइड करते हैं. तो बेसिकली उन प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करना पहले बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे तो यू कांट प्रोवाइड द बेटर सॉल्यूशन. आज के लेक्चर के अंदर हम ये देखेंगे कि किस तरीके से जो एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है वो क्या क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है और उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं जो हमें मीट करनी है, यानी बेसिकली उनको सॉल्व कैसे करने. बेसिक मकसद इस टॉपिक का ये है कि हम उन प्रॉब्लम को पहले अंडरस्टैंड करें कि उन उसके अंदर क्या क्या इश्यूज़ हो सकते हैं एंड देन उनका एक बेहतर सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकें अकॉर्डिंग टू अंडरस्टैंडिंग ऑफ दैट प्रॉब्लम. लेट्स मूव फॉरवर्ड. सबसे पहले बात करते हैं विजुअल इम्पेयरमेंट की. तो विजुअल इम्पेयरमेंट का मतलब क्या है कि किसी भी पर्सन को बेसिकली आई साइट का कोई इशू हो सकता है, यानी देखने में इशू है. आइदर वो कंप्लीट ब्लाइंडनेस है, यानी उन्हें टोटली नज़र नहीं आता, या लो विजन या पार्शियल ब्लाइंडनेस हम कह सकते हैं, या फिर उन्हें कलर ब्लाइंडनेस है कि वो कलर में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते. तो इसका मतलब क्या हुआ कि यूज़र जो है वो विजुअल एलिमेंट से मुराद क्या है, जो दिखने वाली चीज़ें हैं जिसमें तमाम हमारा इंटरफेस आता है, जिसके अंदर टेक्स्ट भी आ जाता है, जिसके अंदर इमेजेस आ जाती हैं, जिसके अंदर कलर्स इन्वॉल्व होते हैं, जिसके अंदर वीडियोस, यानी ऑल दी मटेरियल बेसिकली जो कि विजुअली यूज़र इंटरेक्ट कर सकते हैं. तो उसका मतलब क्या है कि विजुअल इम्पेयरमेंट के अंदर यूज़र विजुअल पे डिपेंडेंट नहीं है, उसे विजुअल्स के को बेसिकली अंडरस्टैंड करने में या समझने में ही डिफ़िकल्टी है. तो अब हमें इसका एक सॉल्यूशन प्रोवाइड करना है कि हम किस तरीके से इस विजुअल इम्पेयरमेंट का जो इशू है वो सॉल्व कर सकते हैं और अपने वो तमाम लोग जो कि इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उन्हें कैसे इसका एक बेहतर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं. लेट्स डिस्कस दी सॉल्यूशन. ओके. द फर्स्ट सोल्यूशन इज़ स्क्रीन रीडर, यानी हम स्क्रीन रीडर के सॉफ्टवेयर्स बेसिकली यूज़ करके यूज़र को स्क्रीन रीडर की ऑप्शन प्रोवाइड कर दें, जिसमें या तो वो पूरी की पूरी स्क्रीन को यूज़र को रीड आउट करके बताएं, और उसमें हम ऐसे सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे जो कि इस क्राइटेरिया को मीट कर सके, या फिर उसको कन्वर्ट कर दें ब्रेल में. ब्रेल बेसिकली क्या होता है आपके पास कि जहाँ पर आपका जो टेक्स्ट या कंटेंट है उसको कुछ बबल्स की फॉर्म में, यानी जो थोड़ी सरफेस से ऊपर बबल्स की तरह क्रिएट कर दिया जाए, ताकि यूज़र उसको फ़ील करके एंड देन उनको एनालाइज़ कर सके कि ये टेक्स्ट क्या है. जिस तरह आपको ये साइड पे इमेज नज़र आ रही है जिसमें सारे का सारा कंटेंट थोड़ा बबल फॉर्म में नज़र आ रहा है, यानी कि थोड़ा सरफेस से ऊपर उठा हुआ या उभरा हुआ, जिसे हम ब्रेल कहते हैं. तो या तो फिर उसको पूरी स्क्रीन को रीड करके बताया जाए या उसको कन्वर्ट कर दिया जाए ब्रेल में, ताकि वो ईज़िली उसको अंडरस्टैंड कर पाएँ. तो इसका मतलब क्या हुआ कि नाउ दिस ऑप्शन or this solution is going to help the blind people. They can easily use our website, they can easily navigate our website, यानी वो easily एक जगह से दूसरी जगह या फिर कीबोर्ड को यूज़ करके वो आसानी से वेबसाइट के अंदर नेविगेट कर सकते हैं और कंटेंट से easily इंटरेक्ट कर सकते हैं या उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं बेसिकली कि एक्चुअली कंटेंट है क्या. फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपको कुछ सॉफ्टवेयर नज़र आ रहे हैं जो कि स्क्रीन रीडर के सॉफ्टवेयर हैं जो डेवलपर यूज़ करेगा ताकि वो स्क्रीन रीडर की ऑप्शंस को प्रोवाइड कर सके. जॉज़ है, एनवीडीए, ये हमारे पास क्या हैं, ये दो सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि हम यूज़ करते हैं इन ऑर्डर टू मीट द क्राइटेरिया ऑफ दिस स्क्रीन रीडर. यानी अगर हमने स्क्रीन रीडर की ऑप्शन प्रोवाइड करनी है तो जो डेवलपर या प्रोग्रामर है वो ये दो सॉफ्टवेयर या टूल्स यूज़ कर सकता है. एक जॉब एक्सेस विद स्पीच है और एक नॉन विजुअल डेस्कटॉप एक्सेस है, और बेसिकली ये हमारी एक्सेसिबिलिटी को मेक श्योर कर रहे होते हैं, प्लस ये कंप्लाइंस हैं WCAG, जो WCAG हमने पहले डिस्कस किया था अपने लास्ट लेक्चर के अंदर कि एक्सेसिबिलिटी को मीट करने के लिए हमें उन स्टैंडर्ड को फॉलो करना होता है. तो ये दो ऐसे टूल्स हैं जो ऑलरेडी उसके साथ
बेसिकली उस स्टैंडर्ड को फॉलो कर रहे हैं और हमें ये कैपेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि हम ईज़िली यूज़र को स्क्रीन रीडर की ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकें। ओके, तो यहाँ मज़ीद अंडरस्टैंड करते हैं कि स्क्रीन रीडर बेसिकली किस तरीके से ज़्यादा इजीली रीड कर सकता है या कंटेंट को इजीली अंडरस्टैंडेबल और बेहतर तरीके से हमारे डिसेबल पर्सनस या स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट द विजुअल इम्पेयर्ड पर्सन उनके लिए कैसे इजी टू अंडरस्टैंड बनाता है। यहाँ पर बात करते हैं आरिया, जो बेसिकली एक्सेसिबल रिच इंटरनेट एप्लीकेशन है। ये अ काइंड ऑफ सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स हैं जो कि W3C हमारी वर्ल्ड वाइड एक ऑर्गेनाइजेशन है जो वेब कंटेंट से रिलेटेड रूल्स और रेगुलेशंस और स्टैंडर्ड बनाती है ताकि इस इंटरेक्शन को बेहतर बनाया जाए। तो एक्सेसिबिलिटी के फैक्टर को अचीव करने के लिए ये कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशंस प्रोवाइड करते हैं हमारे वेब कंटेंट के अंदर। जो HTML का सिंपल कंटेंट होता है वो शायद इतना आसानी से स्क्रीन रीडर के लिए या असिस्टिव टेक्नोलॉजी के लिए हेल्पफुल ना हो कंटेंट की अंडरस्टैंडिंग और उसे यूज़र की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक बनाने के लिए। तो वहाँ पर ये एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन और लेबल्स प्रोवाइड करते हैं उस असिस्टिव टेक्नोलॉजी को ताकि वो ज़्यादा बेहतर तरीके से कंटेंट को अंडरस्टैंड करके एंड देन यूज़र के लिए उसको रीड करके प्रोवाइड करे, स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट द विजुअल इम्पेयर्ड पर्सन्स, ताकि वो आसानी से उस कंटेंट को समझ सकें। तो बेसिकली ये कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। जैसे आपको सिंपल एग्जांपल नज़र आ रही है कि अगर HTML की हमने सिंपल एक डिव बनाई है और उसका हमने रोल यहाँ बटन लिख दिए, तो जब स्क्रीन रीडर इसको रीड करेगा तो वो कहेगा दिस इज़ अ सबमिट बटन। अब यहाँ से रोल ना हो तो उसे नहीं पता कि ये डिव क्या चीज़ है या ये सबमिट यहाँ पर क्या कर रहा है। तो यहाँ पर रोल ने एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी और ये रोल बेसिकली कहाँ से आ रहा है, ये हमारा एक्सेसिबल रिच इंटरनेट एप्लीकेशन की वजह से आ रहा है जो एक स्टैंडर्ड रूल बना हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ऐसा हम ना लिखें तो यूज़र के लिए स्क्रीन रीडर के लिए मुश्किल होगी इसको अंडरस्टैंड करना और रिकॉग्नाइज़ करना एज़ बटन। और इट्स ऑब्वियस कि फिर हमारे जो विजुअल इम्पेयर्ड पर्सन है उसके लिए भी अंडरस्टैंड करना मुश्किल होगा, उससे तो नहीं पता चलेगा कि दिस इज़ अ सबमिट बटन। सो इस तरीके से हम अपने जो ये डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ और मेथडोलॉजीज़ हैं और जो हमारे ये सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स और रूल्स और हम कह सकते हैं हमने जो मेथड्स बनाए हुए हैं जैसे एक्सेसिबल रिच इंटरनेट एप्लीकेशन है, इसके थ्रू हम अपनी असिस्टिव टेक्नोलॉजी यानी जैसे ये स्क्रीन रीडर जो कि असिस्टिव टेक्नोलॉजी है जो कि एक डिसेबल पर्सन के लिए हमने बनाई है, उसको कैसे मज़ीद बेहतर बना सकते हैं और यूज़र की रिक्वायरमेंट को किस तरीके से आसानी से मीट कर सकती है। नाउ लेट्स डिस्कस दी सेकंड सॉल्यूशन जो कि हम प्रोवाइड कर सकते हैं और ये बेसिकली पार्शियल ब्लाइंडनेस या जिसको हम कह सकते हैं ब्लाइंडनेस नहीं कह सकते, लो विजन कह सकते हैं बेसिकली, राइट। यानी ऐसे तमाम हमारे यूज़र्स जिनको आई साइट का इशू है या लो विजन है, उनको देखने में इशू है, तो हम उनके लिए हाई कंट्रास्ट मोड यूज़ कर सकते हैं जिसका मेन मकसद क्या है कि यूज़र की रीडेबिलिटी और अंडरस्टैंडेबिलिटी अपने इंटरफेस की बेहतर बनानी है ताकि उसके लिए हमारे कंटेंट को रीड करना और अंडरस्टैंड करना आसान हो। ऑब्वियसली अगर हाई कंट्रास्ट होगा तो अंडरस्टैंड करना ईजी होगा। हाई कंट्रास्ट का मतलब क्या होता है, जैसा कि ब्लैक एंड वाइट इज़ अ बेस्ट एग्जांपल ऑफ हाई कंट्रास्ट, जहाँ पर ब्लैक के अंदर अगर वाइट थोड़ा सा भी कंटेंट होगा तो वो एक स्टैंड आउट करेगा उसके अंदर। यानी हमने जैसे अगर वाइट बैकग्राउंड रखा हुआ है और उसके ऊपर ब्लैक हम टेक्स्ट लिखेंगे तो वो स्टैंड आउट करेगा, यानी फ़ौरन से आप उसको अंडरस्टैंड करके रीड कर सकते हैं या वो परसीव कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका ये एक हाई कंट्रास्ट है जो कि यूज़र की रीडेबिलिटी को एनहांस कर देता है। तो इसका मतलब क्या है कि हमें ऐसा हाई कंट्रास्ट प्रोवाइड करना चाहिए जो लो विजन वाले हमारे यूज़र हैं उनके लिए हमारे कंटेंट को अंडरस्टैंड करना आसान हो। जैसे विंडोज़ और मैक और जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या वेबसाइट्स बनाई जाती हैं तो दे फोकस ऑन हाई कंट्रास्ट ताकि यूज़र की अंडरस्टैंडेबिलिटी और रीडेबिलिटी को बेहतर बनाया जाए और यूज़र आसानी से हमारे कंटेंट को परसीव कर सके और अंडरस्टैंड कर सके कि एक्चुअली हम प्रोवाइड क्या करना चाह रहे हैं। सो विंडो और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम भी कंट्रास्ट थीम यूज़ करते हैं। इसी तरह अगर एग्जांपल आपकी बुक की कंसिडर करें तो वेबसाइट BBC वेबसाइट जो है वो भी एक हाई कंट्रास्ट मोड को यूज़ करती है ताकि लोग जो कि उसके कंटेंट को अगर पढ़ने आते हैं तो वो ईज़िली अंडरस्टैंड कर पाएँ और उनकी रीडेबिलिटी बेहतर हो, यानी उन्हें रीड करने में इशू ना हो। तो ये हमारा सेकंड सॉल्यूशन है जो कि हम प्रोवाइड करते हैं अपने विजुअल इम्पेयरमेंट का या इम्पेयर्ड या डिसेबल पर्सन्स को ताकि वो ईज़िली किस टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकें। ओके, नाउ द थर्ड सॉल्यूशन इज़ ज़ूम फंक्शन जो कि हम प्रोवाइड कर सकते हैं। ज़ूम का मतलब तो आप सबको ही पता है कि जब हम किसी चीज़ को बड़ा करते हैं, यानी उस लेट्स सपोज़ अगर कोई भी आपके सामने चीज़ शो हो रही है तो आप उसको इंक्रीज़ करेंगे, यानी उसका साइज़ इंक्रीज़ करेंगे, उसको इनलार्ज करेंगे। अगर 100% है तो 200% तक उसको ज़ूम आउट कर देंगे। तो इसका मतलब क्या है कि अगर कोई चीज़ छोटी भी होगी तो आपको बड़ी नज़र आएगी एंड इट विल ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ योर रीडेबिलिटी। तो हमारे तमाम सॉफ्टवेयर जिसमें एग्जांपल में हम गूगल क्रोम, फायरफॉक्स की बात कर सकते हैं, इनके अंदर बिल्ट इन यानी जब ये बनाए गए तो ही इनके अंदर ज़ूम का ऑप्शन डाल दिया गया है। जैसे अगर आप लेट्स सपोज़ कोई भी वेबसाइट खोल रहे होते हैं
تو آپ سمپلی کنٹرول پلس دباتے ہیں تو آٹومیٹیکلی کنٹرول اور پلس کا بٹن اکٹھا کریں تو اکٹھا پریس کریں تو بیسیکلی آٹومیٹیکلی آپ کی جو اسکرین ہے وہ زوم آؤٹ ہو جاتی ہے، رائٹ؟ اور کنٹرول پلس زیرو کریں گے تو آٹومیٹیکلی ریسیٹ ہو جائے گی. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ وہ تمام فیچرز ہیں جو جب کوئی ٹیکنالوجی ڈیولپ کی جا رہی ہوتی ہے یا ڈیوائس یا سسٹم بنایا جاتا ہے تو آٹومیٹیکلی اس کے اندر امبیڈ کر دیا جاتا ہے تاکہ یوزر جو لو ویژن والے ہیں یا جنہیں کوئی ایشوز ہیں آئی سائٹ کے تو وہ آسانی سے کانٹینٹ کو انڈرسٹینڈ کر سکیں، اس کو زوم آؤٹ کر سکیں، اینڈ دین ان کی آٹومیٹیکلی ریڈیبلٹی انکریز ہو اور ہم ایکسیسیبلٹی کے کرائٹیریا یا فیچر کو بیسیکلی اچیو کر سکیں اور اسے بہتر بنا سکیں. اب بات کرتے ہیں اپنے سیکنڈ موسٹ کامن ایشو کی جو کہ نارملی لوگوں کو ہوتا ہے، دیٹ از ہیئرنگ امپیئرمنٹ، یعنی ہیئرنگ ڈسیبلٹی بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں. وہ تمام لوگ جن کو سننے میں مشکل ہوتی ہے یا انہیں بیسیکلی ساؤنڈ کا ہم جسے امپیئرمنٹ کہہ سکتے ہیں، رائٹ؟ اب ہیئرنگ امپیئرمنٹ کے اندر کیا آتا ہے، یا وہ پارشیلی ہیئرنگ لاس ہے یعنی انہیں ٹیمپریری طور پر یا پھر کچھ حد تک سنائی دیتا ہے اور کچھ حد تک سنائی نہیں دیتا، یا پھر ٹوٹلی ڈیفنس ہے جسے ہم ڈیفنس بھی کہتے ہیں، یعنی انہیں بالکل سنائی نہیں دیتا. تو اس کے اندر ہم نے فوکس کس چیز پہ کرنا ہے، اپنی آڈیو پہ، یعنی کہ آڈیو کانٹینٹ کے اندر جہاں پر کوئی چیز اسپیچ سے ریلیٹڈ ہے جیسے میوزک ہو گیا یا ساؤنڈ افیکٹس ہو گئے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان کو یوزر کو اب کیسے انڈرسٹینڈ بنانا ہے کہ وہ یوزر انڈرسٹینڈ کر سکے. تو یہاں پر ہمیں اسے پرووائڈ کرنا ہے کوئی سولوشن جو کہ ٹیکسٹ اور کانٹینٹ کی فارم میں ہو، یعنی ہمیں آڈیو میوزک جو آڈیو ہے بیسیکلی میوزک یا ساؤنڈ افیکٹس جو بھی ہے اس سے بھی یوزر کو ٹیکسٹ اور ویژول کی فارم میں شو کرانا ہے، کیونکہ وہ دیکھ سکتا ہے بٹ سن نہیں سکتا. تو وہ دیکھ کے کیسے اس چیز کو پرسیو یا انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے کہ یہ کیا ہے. سو لیٹس ڈسکس دی سولوشن. سب سے پہلا سولوشن ہے ہمارے پاس کلوزڈ کیپشنز. کلوزڈ کیپشن بیسیکلی کیا ہوتے ہیں، آن اسکرین ٹیکسٹ جو ہم پورا شو کر دیں یوزر کو، جو کہ پورا ایکسپلین کرے کہ کسی بھی ویڈیو کے اندر جو بولا جا رہا ہے وہ کیا ہے، پلس ساؤنڈ افیکٹس کو بھی ٹرانسلیٹ کر کے بتاتا ہے، یعنی ساؤنڈ افیکٹس کو بھی ٹیکسٹ کی فارم میں کنورٹ کر کے یوزر کو بتاتا ہے. اس کا یہ مقصد ہی ڈیف پرسنس جو کہ جنہیں ہیئرنگ امپیئرمنٹ ہو سکتی ہے ان کو سولوشن بیسیکلی پرووائڈ کرنا تاکہ وہ آسانی سے جو ہے وہ کانٹینٹ کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. یوٹیوب ویڈیو کے اندر جو ہے وہ اکثر آپ کے پاس سب ٹائٹلز کا آپشن آتا ہے تاکہ یوزر انڈرسٹینڈ کر سکے. اچھا، کلوز کیپشن اور سب ٹائٹل میں تھوڑا سا فرق یہ ہوتا ہے کہ جو سب ٹائٹلز ہوتے ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ ڈیف کے لیے بنائے گئے ہوں، وہ ان لوگوں کے لیے بھی بنائے جاتے ہیں اکثر جو کہ سن سکتے ہیں لیکن جو کانٹینٹ ہوتا ہے وہ کسی ایسی لینگویج میں ہوتا ہے کہ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے ہوتے، اور وہ ان کے لیے پھر کنورٹ کر کے سب ٹائٹلس پرووائڈ کر دیے جاتے ہیں. بٹ جو کلوز کیپشنز ہیں ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ پوری کی پوری جو ساؤنڈ میوزک ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کو ٹیکسٹ میں کنورٹ کر کے اور یوزر کو پرووائڈ کر دیا جائے تاکہ وہ کانٹینٹ کو انڈرسٹینڈ کر سکے اور یہ بھی اس کو سمجھ آئے کہ اچھا یہ جو بیچ میں کچھ کانٹینٹ میوزک کا ہے وہ کیا ہے. تو ایکچولی پورے کے پورے کانٹینٹ کو کلوز کیپشن کے اندر کنورٹ کر دیا جاتا ہے جبکہ سب ٹائٹل میں کمپلسری نہیں ہے. تو بیسیکلی مقصد کیا ہوتا ہے، جو ہمارے ہیئرنگ امپیئرمنٹ کے یا ڈسیبل پرسنز ہیں ان کے لیے ایک سولوشنس پرووائڈ کر دیا جائے تاکہ وہ آسانی سے ہمارے کانٹینٹ کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. Now let's discuss the second solution, that is transcripts، یعنی بیسیکلی اسکرپٹ پرووائڈ کر دینا، یعنی سارے کا سارا جو کانٹینٹ ہے آپ کا اس کا ریٹن مٹیریل یوزر کو پرووائڈ کر دینا تاکہ وہ اس کو ریڈ اور انڈرسٹینڈ کر سکے. یعنی اگر وہ ہیئرنگ کا ایشو ہے، وہ سن نہیں سکتا، تو آئدر ہی اور شی کین ریڈ دی کانٹینٹ اور انڈرسٹینڈ دی کانٹینٹ. جیسے اکثر ٹیڈ ٹاکس جو ہوتی ہیں ان کے اندر جتنا بھی کانٹینٹ ہوتا ہے وہ پراپر اس کی ڈسکرپشن ساتھ پرووائڈ کر دی جاتی ہے، ایون کہ along with پراپر ٹائمنگز، یعنی ساری کی ساری کہ کس سیکنڈ میں کہاں پر کیا بات ہو رہی ہے، تو وہ پوری کی پوری جو انفارمیشن ہے وہ یوزر کو ساتھ پرووائڈ کر دی جاتی ہے. اس طریقے سے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا یوزر کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو دس از آر سیکنڈ سولوشن جو ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ویڈیو ہو یا کوئی بھی ہمارا کانٹینٹ ہو، اس کی فل جو ٹرانسکرپشن ہے وہ ہم یوزر کو پرووائڈ کر دیں، یعنی فل کانٹینٹ ریٹن فارم میں یوزر کو پرووائڈ کر دیں تاکہ اس کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا آسان ہو. بات کرتے ہیں اپنے تھرڈ سولوشن کی جو کہ ہے ہیئرنگ امپیئرڈ پرسن کے لیے، وہ ہے سائن لینگویج انٹرپریٹیشن. سب سے پہلے تو یہ انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے کہ یہ سائن لینگویج کیا ہے. دیکھیں، سائن لینگویج بیسیکلی ایک اسپیسیفک لینگویج ہے جو یوز کرتے ہیں ہمارے ڈیف یا ہیئرنگ امپیئرمنٹ والے پرسن، یعنی جنہیں کوئی ہیئرنگ ڈسیبلٹی ہوتی ہے.
وہ سائن لینگویج کو یوز کرتے ہیں کمیونیکیٹ کرنے کے لیے، یعنی انہیں جب بھی بات کرنی ہے تو دے آر گوئنگ ٹو یوز اسپیسیفک سمبل. اب سائن لینگویج کے اندر ہر کریکٹر، ہر ورڈ، ہر الفابیٹ، ایون کے کامن فریزز کے لیے اسپیسیفک سمبل یوز کیے جاتے ہیں جس کے تھرو وہ کسی بھی چیز کو ایکسپلین کرتے ہیں یا بیسیکلی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. تو سائن لینگویج کی انٹرپریٹیشن میں ہمیں پہلے تو سائن لینگویج کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ کس سمبل کو کیسے ریپرزینٹ کیا جاتا ہے. پھر ہمارے پاس بہت سارے ایسے سافٹ ویئر اویلیبل ہیں جو بلٹ ان اس لینگویج کو انٹرپریٹ کرتے ہیں. انٹرپریٹ کا مطلب ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. ٹرانسلیٹ کرنا یعنی کہ ہم جتنا بھی کانٹینٹ پرووائڈ کر رہے ہیں اس کا سائن لینگویج میں ٹرانسلیشن پرووائڈ کر دی جائے، یعنی سائن لینگویج کے سمبلس کے تھرو اس کو ایکسپلین کر دیا جائے تاکہ یوزر کے لیے اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا آسان ہو، اسپیسیفکلی ہمارے جو ہیئرنگ امپیئرڈ یا ڈسیبل پرسنز ہیں. تو بہت سارے ایسے سافٹ ویئرز ہیں جو کہ یہ کیپیبلٹی یا ابیلٹی پرووائڈ کرتے ہیں. بیسیکلی ہم کہہ سکتے ہیں آپشن پرووائڈ کرتے ہیں کہ جتنا بھی کانٹینٹ ہے جو کہ ڈسپلے ہو رہا ہے اس کو انٹرپریٹ کر دیا جائے، ٹرانسلیٹ کر دیا جائے سائن لینگویج کے اندر. اور موسٹ آف دا ٹائم ویڈیو کانفرنسنگ کے جتنے بھی ہمارے ایسے سافٹ ویئرز ہوتے ہیں وہ یہ آپشن پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ جو ان کے ڈیف ویور یا کمیونٹی ہے وہ بیسیکلی انڈرسٹینڈ کر پائیں اور ان کے لیے اس کو انٹرپریٹ کرنا اور انڈرسٹینڈ کرنا آسان ہو. سملرلی ہمارا نیشنل چینل پی ٹی وی نیوز یا پی ٹی وی ورلڈ کی بات کریں تو وہ پراپرلی انٹرپریٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں تمام کانٹینٹ کی سائن لینگویج کے اندر، جہاں کوئی پرسنل یعنی ایک پرسن ایز اے انٹرپریٹر کام کر رہا ہوتا ہے اور وہ پراپرلی ساتھ ساتھ سائن لینگویج کے تھرو اس پورے کانٹینٹ کو ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے تاکہ جو ڈیف ویور ہیں وہ بھی اس کانٹینٹ کو انڈرسٹینڈ کر سکیں اور ان کے لیے بھی اس کو سمجھنا آسان ہو. تو بیسک مقصد کیا ہے کہ جو ہمارے اسپوکن ورڈز ہیں یعنی جو اسپیچ ہے اس کو انڈرسٹینڈیبل بنایا جائے سائن لینگویج کے تھرو یوزر کے لیے، اور سائن لینگویج کے تھرو اس کو پوری ٹرانسلیشنز پرووائڈ کر دی جائیں تاکہ وہ آسانی سے سمجھ سکے اور کانٹینٹ سے فائدہ اٹھا سکے. Now let's talk about the third impairment, that is motor impairment. دیکھیں یہ موٹر امپیئرمنٹ بیسیکلی ہماری موٹر اسکلز یعنی جو باڈی کی موومنٹ ہوتی ہے اس سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. موٹر امپیئرمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ ایک پرسن جو ہے وہ اسے ڈیفیکلٹی ان موومنٹ ہے، یعنی وہ اپنی باڈی کو یعنی فنگرس کو اسپیشلی یا اگر ہینڈس کو یا لیگس کی بات کریں تو اس کے لیے موو کرنا مشکل ہے. اسے مسلس کی بیسیکلی یہ تمام مسل سے ریلیٹڈ ایشوز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنے ہینڈ یا لیگس یا باڈی پارٹس کو موو نہیں کر پاتے. اور ایون کہ کچھ کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں جس میں فلی پیرالائز بھی ہو جاتے ہیں جس میں وہ فل باڈی کو موو ہی نہیں کر پاتے، اور کچھ میں جو ہے وہ سمپل وہ ہینڈ کو فنگر کو یا لیٹس سپوز لیگس کو موو نہیں کر پاتے. ہمارا فوکس مینلی ہینڈ پہ ہوگا تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ وہ کس طریقے سے سسٹم کو ہینڈل کریں گے. تو یہاں پر سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ جو ٹریڈیشنل یعنی نارملی جو ہم عام ان پٹ ڈیوائسز یوز کرتے ہیں جیسے ماؤس، اب انہیں موومنٹ میں کا ایشو ہے، وہ ہینڈ موو نہیں کر سکتے تو ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو یوز دی ماؤس. تو اس کا مطلب ہے ہمیں کوئی ایسا سولوشن پرووائڈ کرنا ہے جو ان ٹریڈیشنل ان پٹ ڈیوائسز سے ہٹ کے ہو. تو ہم انہیں کیسے کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں یا اس فیچر کو ایکسیسیبلٹی کے اندر کیسے اچیو کر سکتے ہیں تاکہ موٹر امپیئرمنٹ کے جو ہمارے ڈس ایبل پرسنز ہیں ان کو بھی ہم سولوشن پرووائڈ کر سکیں. سو لیٹس ڈسکس دی سولوشن کہ کس طریقے سے ہم ڈفرینٹ طرح کی ٹیکنالوجی یا ان کے مطابق جو ڈفرینٹ سولوشنز ہیں وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں تاکہ ان کے لیے بھی ٹیکنالوجی کو یوز کرنا آسان ہے. اوکے سو دا فرسٹ سولوشن وی کین پرووائڈ از وائس ریکگنیشن سافٹ ویئر. اب یہ کیا ہے؟ بیسیکلی ایسے تمام سافٹ ویئر جو کہ یوزر کو یہ کیپیبلٹی پرووائڈ کریں یا ابیلٹی پرووائڈ کریں کہ وہ اپنی آواز کے تھرو ہی سارے کام پرفارم کر سکے. یعنی اگر اسے موٹر امپیئرمنٹ ہے اور وہ باڈی کو موو نہیں کر سکتا لیکن آبویسلی بول سکتا ہے تو وہ بول کے ہی اپنے تمام کام پرفارم کر سکتا ہے اور اپنے کی ٹیکنالوجی کو بیسیکلی کنٹرول کر سکتا ہے اور جو ایکشن پرفارم کرنا چاہتا ہے وہ پرفارم کر سکتا ہے. تو یوزر جسٹ کمانڈ دے گا اینڈ دین کمپیوٹر اس کے اکارڈنگ اس کو رسپانس کر کے آنسر دے گا. اب یہاں پر ایگزامپل میں ڈریگن نیچرلی اسپیکنگ ایک سافٹ ویئر ہے، بیسیکلی ایک ایسا سافٹ ویئر جو کہ ان ڈس ایبل پرسن کو کی بیسیکلی ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنے کے لیے ہمیں ہیلپ کرتا ہے. یعنی یوزر کو الاؤ کرتا ہے کہ وہ بول کے سارا کام ٹائپ کر سکتے ہیں، ایون کہ جو آڈیو فائلز ہیں ان کو بھی ٹرانسلیٹ کر کے ٹیکسٹ کی فارم میں یوزر کو پرووائڈ کر دیتا ہے. اور اس کے اندر بہت سارے ایسے فیچرز اویلیبل ہیں جو کہ ہمارے موٹر امپیئرمنٹ جو موٹر امپیئرمنٹ ایشوز کے لوگ ہیں یا جنہیں موٹر ڈسیبلٹی ہے وہ اس کو یوز کر سکتے ہیں اور کمانڈس کے تھرو ہی اپنے سارے کام پرفارم کر سکتے ہیں. ایون کہ وہ بولیں گے تو وہ ٹائپ کر دے گا، وہ بولیں گے تو اس کے اکارڈنگ ایکشن پرفارم کر دے گا. فار ایگزامپل ٹرانسکرپشنس پرووائڈ کر دے گا پوری آڈیو فائلس کی اور ان کے لیے انڈرسٹینڈنگ کو آسان کر دے گا یوزر کے لیے، اسپیسیفکلی ان یوزرس کے لیے جو ٹائپ نہیں کر سکتے، جو یعنی انہیں موٹر اسکلز ایشوز ہیں تو ان کے لیے سولوشن پرووائڈ کرتے ہیں. اوکے تو سیکنڈ سولوشن از الٹرنیٹیو ان پٹ ڈیوائسز. جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ ٹریڈیشنل ان پٹ ڈیوائسز سے تو وہ کام نہیں کر سکتے، تو ہمیں
कोई स्पेशल टाइप ऑफ इनपुट डिवाइसेस जो हैं वो टेक्नोलॉजी यूज़ करनी पड़ेगी। तो हम क्या कर सकते हैं कि अडाप्टिव का मतलब, जैसे हमने पहले अडाप्टेबिलिटी के अंदर भी डिस्कस किया था कि यूज़र अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसे चेंज कर सके। तो बेसिकली यहाँ पर वो यूज़र अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक चेंज तो नहीं करता, लेकिन ये स्पेसिफिक कीबोर्ड्स होते हैं जो यूज़र की रिक्वायरमेंट के मुताबिक बनाए जाते हैं। यानी अडाप्टिव कीबोर्ड और अडाप्टिव जो माउस होंगे वो कौन से होंगे, जो एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ इम्पेयरमेंट को माइंड में रखते हुए बनाए जाएंगे, ताकि वो एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ रिक्वायरमेंट को मीट कर सकें। यानी कि जैसा कि हम बना सकते हैं कि ऐसे कीबोर्ड बना दिए जाएँ जहाँ पर जो हमारी कुछ कमांड्स होती हैं वो फ़िक्स करके एक बटन के अंदर प्रोग्राम करके स्टोर कर दी जाएँ, ताकि यूज़र सिर्फ़ एक ही क्लिक से वो काम कर ले, बजाय इसके कि उसे 2-2 कीज़ प्रेस करनी पड़ें। या फिर हम एक ऐसा कीबोर्ड भी बना सकते हैं जो सिर्फ़ एक स्पेसिफ़िक ऐसी रिक्वायरमेंट को मीट करे, जो लोग एक हैंड उनका मूव करता है और एक नहीं करता, तो वन हैंड से कैसे टाइप कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम स्पेसिफिक अडाप्टिव जो इनपुट डिवाइसेस हैं वो बनाएं, जो कि एक स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट को मीट कर सकें, जो कि यूज़र की हैं। सिमिलरली आई ट्रैकिंग सिस्टम भी है, जहाँ पर यूज़र जैसे जहाँ आई को बेसिकली देखेगा, यानी जहाँ देखेगा उस तरह से कर्सर मूव करेगा, तो आईज़ की मूवमेंट के थ्रू कर्सर को कंट्रोल किया जा सकता है। तो इस तरह के बहुत सारे अडाप्टिव सिस्टम, इवन के अडाप्टिव माउस अवेलेबल हैं, जो कि यूज़र की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट को बीट करने के लिए यूज़ होते हैं, जिनके साथ कैमरा भी एम्बेड कर दिए जाते हैं, देन उसके थ्रू उसको ट्रैक करना यूज़र के लिए आसान होता है। इस तरह के डिफरेंट जो भी हमारी मोटर इम्पेयरमेंट्स हैं उनके मुताबिक एक डिफरेंट अडाप्टिव सोल्यूशन, यानी एक डिफरेंट इनपुट डिवाइस क्रिएट की जा सकती है, या हम करते भी हैं, जो कि उनकी रिक्वायरमेंट को मीट करती है। और इस तरीके से हम इनकी इस डिसेबिलिटी को बेसिकली एक सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसके थ्रू इनके लिए यूज़ करना जो हमारा सिस्टम या टेक्नोलॉजी या सॉफ्टवेयर है वो आसान हो जाता है। तो ये एक और सोल्यूशन है जो हम अपने इन मोटर इम्पेयर्ड और डिसेबल पर्सनस को प्रोवाइड कर सकते हैं। ओके, नाउ द थर्ड सॉल्यूशन इज़ ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, यानी एक वर्चुअल का मतलब क्या है, जो फिजिकल कीबोर्ड नहीं होगा, सिर्फ कंप्यूटर के अंदर होगा, वो प्रोवाइड कर दिया जाए। और इसे हम ऑन स्क्रीन कीबोर्ड कहते हैं बेसिकली, यानी स्क्रीन के ऊपर ही यूज़र जो है वो कीबोर्ड को यूज़ कर सकता है, टच पैड के थ्रू या टच स्क्रीन के थ्रू या आई ट्रैकर के थ्रू किसी भी तरीके से वो मूव कर सकता है। विंडो जो है वो हमारी ये कैपेबिलिटी प्रोवाइड करती है कि ऑन स्क्रीन कीबोर्ड अवेलेबल होता है, जिसके थ्रू यूज़र टाइप कर सकता है विदाउट यूजिंग अ फिजिकल कीबोर्ड। तो इस तरीके से ये हमारा एक और सॉल्यूशन है जो हम अपने मोटर इम्पेयर्ड पर्सन को, जिन्हें मूवमेंट का इशू है, यानी वो अगर मूव नहीं कर सकते, तो दे कैन यूज़ दी ऑन स्क्रीन कीबोर्ड एज वेल। सो लेट्स समराइज टुडेज लेक्चर। बेसिकली आज के लेक्चर का बेसिक मकसद ये था कि पहले प्रॉपरली जो हमारे इम्पेयरमेंट या डिसेबिलिटीज़ हैं उनको अंडरस्टैंड करें, और ताकि उसके मुताबिक उनका सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकें, ताकि एक बेहतर हमारा सिस्टम डेवलप हो और हम टेक्नोलॉजी को अपने इन पर्सन के लिए भी ज़्यादा बेनिफिशियल बना सकें, क्योंकि ऑब्वियसली जितना हम इनकी रिक्वायरमेंट को क्लियरली अंडरस्टैंड करेंगे उतना उसको सोल्यूशन डेवलप करना आसान होगा। सो सबसे पहले विजुअल इम्पेयरमेंट आती है, जिसमें आई साइट से रिलेटेड यानी देखने से रिलेटेड तमाम चीज़ें, जिनके सोल्यूशन में हमने कहा कि स्क्रीन रीडर हो सकते हैं, जूम हो सकता है, हाई कंट्रास्ट वेबसाइट्स हो सकती हैं। फिर हमने हियरिंग इम्पेयरमेंट की बात की, जिसके अंदर जो ऐसे पर्सनस जिन्हें कोई हियरिंग का इशू है, यानी वो सुन नहीं सकते, तो उनके लिए कैप्शंस, ट्रांसक्रिप्शंस और साइन लैंग्वेज को यूज़ कर लिया जाए। देन हमने बात की कि अगर मोटर इम्पेयरमेंट है, यानी मूवमेंट के इश्यूज़ हैं, तो वॉइस कंट्रोल, अल्टरनेटिव डिवाइसेस और अडाप्टिव कीबोर्ड और माउस और इस तरह की डिवाइसेस हम इन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसके थ्रू वो इंटरेक्ट कर सकें। तो बेसिक हमारा मकसद क्या था कि टेक्नोलॉजी को हर एक के लिए एक्सेसिबल बनाया जा सके, और स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट दोज डिसेबल पर्सन जिनको हम टारगेट करना चाह रहे हैं, या बेसिकली उन्हें एक बेहतर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना चाह रहे हैं कि वो भी टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकें एक्सेसिबिलिटी के फीचर के अंदर। तो वो हम इस तरीके से अचीव कर सकते हैं। आई होप आज का लेक्चर आपको क्लियर होगा, एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल इफ़ यू फाउंड दिस वीडियोज़ यूजफुल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।